नारा भुट्टो जिए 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 भुट्टो नारा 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 भुट्टो जिए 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 भुट्टो जिंदा है बीबी जिंदा है बीबी जिंदा है कल भी बीबी जिंदा थी आज भी बीबी जिंदा है कल भी भुट्टो जिंदा था आज भी भुट्टो जिंदा है जब तक सूरज चांद रहेगा बीबी तेरा नाम रहेगा। कपड़ा और मकान, तो क्या समझते हैं कि जब से ये नारा वजूद में आया उस पर अब तक कितना अमल हुआ है? बहुत शुक्रिया आपका। मैं समझती हूँ कि जब इस नारे की उस वक्त शायद इतनी जरूरत नहीं थी जितनी आज है, क्योंकि आज जो हालात है, जो आप जमीनी हालात को देखें कि महंगाई बढ़ती जा रही है, वसाइल बढ़ते जा रहे हैं, मसाइल बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन बंदे की इतनी कुव्वत खरीद ही नहीं रही है कि वो अपने बच्चों का पेट इज्जत से पाल सके। आज हर आदमी मजबूर है, आम आदमी तबका, आम आदमी की जिसकी पीपल्स पार्टी नुमाइंदगी करती है, वो आज मजबूर बेकस बेसहारा है। और वो मैं समझती हूँ कि उसकी वजह ये है कि एक तो सबसे बड़े सूबे पंजाब में कभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं रही, हमें इक़्तिदार नहीं मिला, और जब जिनको मिला है वो तकरीबन पिछले 50 सालों से इस इक़्तिदार पे काबिज है, लेकिन अवाम की हालात नहीं बदले, उनके हालात बदल गए। वाज़ेह करेंगी कि कौन काबिज है? ये जाहिर है मुस्लिम लीग नून काबिज है। क्या मतलब है? आपको नहीं पता कि 50 साल से किसकी हुकूमत है? आपका इत्तेहाद कैसे जा रहा है? इत्तेहाद तो अच्छा है, देखिए इत्तेहाद होते हैं वो है मुल्क में जमहूरियत की खातिर, वो इसके लिए नहीं है कि आवाम को अगर रिलीफ नहीं मिलेगा तो हम कोई गुलाम नहीं है, हमने कोई बेचा नहीं है अपने आप को। ठीक है, तो आप क्या समझते हैं कि आप सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से इस आवाम की खिदमत करने में कामयाब हो सकते हैं, या कि जैसा कि मौजूदा सेटअप है पाकिस्तान मुस्लिम लीग के साथ इस तरह? नहीं, मौजूदा सेटअप में तो नहीं, मुमकिन ही नहीं है। खैर, लेकिन ये है कि हम अपनी कोशिश जारी रखेंगे, और हमारी कोशिश जब तक बिलावल भुट्टो सच्चाई साहब वज़ीर आज़म नहीं बन जाते, हमारी कोशिश जारी रहेगी। अच्छा, लास्ट है, असम्बली में, पंजाब असम्बली में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो मेंबर हैं उनको बोलने की मुकम्मल आज़ादी है या कुछ पाबंदियां भी हैं? नहीं, जाहिर है वो कोलिशन पार्टनर है, मैं खुद मेंबर हूँ, तो वो तो उस तरह से हमारी वो नहीं है, हम बात नहीं कर सकते, लेकिन करते हैं जो हमारा राइट है हम करते हैं। वज़ीर जो है वो एक नाम ही ऐसा है, शख्सियत ही ऐसी है कि जो अपने नाम में ही अपने नाम की तरह बिल्कुल यूनिक और बेमिसाल खातून है। एक ऐसी खातून जो कि आलमी इस्लाम की पहली वज़ीर आज़म थी, एक ऐसी खातून की जो DNA में लीडर थी, उन्हें किसी किस्म की कोई तरबियत हासिल नहीं करनी पड़ी, वो बाय बर्थ लीडर थी। हम उनकी बरसी में शामिल हुए हैं। लियाकत बाग एक यादगार जगह है। एक चीज जो मुझे बड़ी महसूस होती है वो ये होती है कि बीबी का क्योंकि ये जाए शहादत है, तो यहाँ पर हर साल जो जाए शहादत को सजाया जाना चाहिए है। गड़ी शाहू भी सजाने की जगह है, लेकिन उससे ज्यादा अहम ये जगह है जहाँ बीबी आई और उन्होंने अपने वर्कर्स, अपने साथ जितने भी उनके चाहने वाले थे, उनको यहाँ से वादे लिए। ये याद करती है जगह उनको, इसलिए हमारी अपनी क़यादत से रिक्वेस्ट होगी कि जिस तरह से आज हम यहाँ पर आकर उनको उनकी शहादत का दिन जो है याद कर रहे हैं, प्लीज आप अगले साल यहाँ आकर बरसी 19वीं बरसी यहाँ मनाएं। यहाँ पर मेरे से पहले भी बहुत से जो हमारे साथी हैं उनकी भी यही ख्वाहिश है, और आज के दिन के हवाले से ऐसी खातून को हम कभी भी नहीं भुला सकते हैं जो कि हमारे लिए मिसाल है, खास तौर पे खवातीन के लिए। हर शोबे, पाकिस्तान के हर शोबे के लिए वो मिसाल है, लेकिन हम खवातीन की तो वो आइडियल है। हम उन्हें देख के ही अपनी शख्सियत में बेहतरी ला रहे हैं। अल्लाह ताला उनका नाम कायम रखेगा और इंशाल्लाह रहेगा। अच्छा, तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि यहाँ पर जो यौम शहादत जहाँ मनाया जाए, यौम शहादत यहाँ मनाया जाए, जो आपकी यहाँ पर शहीद हुई थी बीबी बेनज़ीर है, तो किसको ये पैगाम आप देना चाह रही है? बिलावल भुट्टो को। मैं अपने चेयरमैन, बहुत मोहतरम चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब से रिक्वेस्ट करूंगी, मैं सदर पाकिस्तान ज़रदारी साहब से ये रिक्वेस्ट करूंगी कि इस जगह को सजाएं, जहाँ आए, यहाँ जरूरत है सबके इकट्ठे होने की। रावलपिंडी बंद होना चाहिए इस एहतराम में कि ये शहादत का दिन है। मैं उम्मीद करती हूँ कि अगले साल 27 दिसंबर सजाया जाएगा, और हमारे जो है ज़रदारी साहब भी और बिलावल भुट्टो साहब इंशाल्लाह हमारे साथ यहाँ मौजूद होंगे। थैंक यू वेरी मच। अम्मा जी, क्या हाल है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अल्लाह का शुक्र अदा करेंगी। किथों आए हो?
میں بیوہ میں اتنے ہی رہنی ہوں، میں روز تھلے تو ہو کے مڑ کے رہنی ہوں، میں بیوہ میں غریب ہوں، میں دلی مریض ہوں، لوگ مدد کریں، میں کوئی زیارت نہیں چھوڑی، میں ساتھ زیارتاں کیتیاں بچوں. نہیں اس جگہ نو تسی زیارت سمجھ کر کے آئے ہو؟ بالکل میں کوئی تساں دی مراد ہے؟ میں نے اندر حسین ہے. ٹھیک ہے. دیکھو میں کون ہوں، میں دیکھو اس میں تو پڑھے کوئی نہیں جاننا، مینوں بیوہ نو اللہ جان سی، انہاں نے حق ہے بیوہ نال مدد کرنے دی، مینوں تو اللہ نہیں مدد بچو. نہیں اے جڑا مدد کرن دا حق دا مطالبہ تسی کس نو کر رہے ہو؟ حسین بادشاہ دے، میں حسین بادشاہ کو منگنی ہاں، میں نالے مدد جوان کرون والے، میں آنیا پتر میں بلوٹ شریف تو پڑی میں گئی ہوں، میں روز آنی ہوں رونی چلی رہنی ہوں سڑک سے بیٹھ کے، میں بی بی نو بہت یاد کریں، بی بی ساڈے نال مدد کرون والی ہے، میں تو بیوہ میرا تو کمانے والا کوئی نہیں، میں دل نہیں مریض ہوں، اللہ بہت دے انشاءاللہ وسنے رو دے آباد رہو. میری اس بیوانیاں دعاواں کی لے جانا ہے، مٹی نال مٹی ہونا بچوں، یہ ہتھاں نال دتا ہے کام آسی کچھ بھی نہیں آؤ لگا. اللہ کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. آمین. پاک پروردگار جو کلام پڑھا گیا مولا کریم اس کو اپنی بارگاہ میں شفع پوری عطا فرما. مولا کریم اس کا ثواب تمام پیغمبروں تمام رسول اللہ کو پیش کرتے ہیں عطا فرما. مولا کریم اس کا ثواب تمام شہداء کو، بالخصوص شہداء کربلا، شہداء غزوات کو، اور شہداء کارساز کو، اور شہداء بیعت البار کو پیش کرتے ہیں. مولا کریم ان کے درجات میں بلندی عطا فرما. مولا کریم اس کا ثواب تمام صحابہ کرام، اولیاء کرام، ولی اللہ کو پیش کرتے ہیں، ان کو ثواب عطا فرما. مولا کریم اس کا ثواب بالخصوص محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کو پیش کرتے ہیں، ان کے درجات میں بلندی عطا فرما. مولا کریم اس کا ثواب ذوالفقار علی بھٹو شہید کو پیش کرتے ہیں، جناب شاہ نواز بھٹو، جناب مرتضیٰ بھٹو، اور جتنے بھی شہداء اور جو زخمی ہیں، اللہ پاک ان کو صحت کاملہ عطا فرما. مولا کریم اس پارٹی کے قائدین نے اور اس کے کارکنان نے اپنی جانوں کے نذرانے دیے ہیں. مولا کریم ان کی ان قربانیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول کرتے ہوئے مولا کریم اس ملک پاکستان کو اپنے زمان میں رکھ. مولا کریم مخالفین دشمنوں کی شر سے محفوظ رکھ. مولا کریم جس طرح ہماری افواج کو اللہ تعالیٰ نے کامیابی عطا فرمائی اور دشمن کے دان کھٹے کیے، مولا کریم ہماری افواج کو مزید طاقتور بنا. مولا کریم ہمارے پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان میں اتفاق اتحاد ہے اور آپس میں مل جل کر پاکستان پیپلز پارٹی کی فلاح کے لیے کام کرنے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم یہاں پر ہمارے ساتھ صبح سے یہاں پر جو ڈیوٹی دے رہے ہیں افسران، مولا کریم ان کی بھی حاضری کو قبول فرما. ان کے لیے